अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. कैसे हैं आप? वेलकम टू मॉर्निंग एट होम ओनली ऑन पीटीवी होम. चलिए आज मैं आपको एक टेस्ट दे रही हूँ. ये बताएं कि कल शो पे क्या हुआ था, क्या टॉपिक थे, क्या हमने डिस्कस किया. अच्छा ये बताएं आपने यूट्यूब पे कल कौन सी वीडियोस देखी, मेरी शादी की पिक्चर्स और वीडियो के अलावा क्या देखा आपने. अच्छा परसों बताएं आपने क्या कपड़े पहने हुए थे, जूते चप्पल कौन सी थी हैं. अच्छा ये बताएं खाना क्या बनाया था. अच्छा अपने को दोस्तों के नाम बताएं. हाँ बिल्कुल, वो भी खैर कुछ याद नहीं होंगे, कुछ याद होंगे. खैर दोस्तों के शायद नाम याद हो, लेकिन ये एक फैक्ट है कि हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें जो अपनी हैं शॉर्ट टर्म मेमोरी में अब याद नहीं रहती. पुरानी बातें याद रहती हैं. अरे जब हम छोटे थे ये हुआ था, अरे खाला ने एक बार ये कहा, अरे वो जब मैं सड़क पर जाती गिर गई पटक से तो सब हंसने लग गए. कुछ ऐसे वाक़यात पुराने जो हैं वो तो हमें याद रहते हैं, लेकिन अभी इन रियल टाइम अभी क्या थोड़ी देर पहले हुआ, कल क्या हुआ, परसों क्या हुआ, हमें याद नहीं. इवन कि आप किसी से जब बात कर रहे होते हैं तो जब वो बात ख़त्म होती है तो आपसे कोई पूछे हाँ मैं क्या कह रहा था, तो आप कहती हैं पता नहीं क्या कह रही थी, और फिर पकड़ी जाती हैं आपकी, आपका ध्यान नहीं है. एक तो हमारा ध्यान नहीं है, ऊपर से ये कि हमें याद नहीं रहता. ये तो हर एक की शिकायत है भाई कि पता नहीं मेमोरी ख़राब हो गई. कहते नहीं जी डाइट की ड्रिंक्स पियो तो उससे मेमोरी ख़राब हो जाती है, और कुछ अगर उटपटांग चीज़ें खाएं तो उससे अब मेमोरी ख़राब हो जाती है, फला चीज़ों मेमोरी ख़राब हो जाती है. लेकिन सबकी मेमोरी ख़राब हो रही है, ये क्या अजीब बात है. ये कुछ है आजकल आई थिंक स्ट्रेस की वजह से, और प्लस ये कि हमारा ध्यान कहीं और रहता है. क्या वजह है, हम इतने बिजी हो गए हैं, कर कुछ भी नहीं रहे लेकिन फिर भी बिजी हैं. तो उसमें मेमोरी का इशू सबको रहता है, नॉट ओनली एडल्ट्स बट ऑल्सो इन चिल्ड्रन. बच्चों को कुछ याद कराते हैं, थोड़ी देर बाद पूछते हैं तो ब्लैंक, जीरो बटा सन्नाटा, कुछ याद नहीं. मैं इतने में घंटों से पढ़ा रही थी तो मैं याद क्यों नहीं होता. ये मेजॉरिटी माँ बाप की शिकायत है, क्योंकि आपकी मेहनत एफर्ट सब कुछ ज़ाया हो जाती है. जो बच्चा सर हिला रहा होता है ना, वो पता नहीं उस वक्त सर हिला रहा होता है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि मुझे समझ आ गया और मुझे याद हो गया. बच्चों की मेमोरी पे काम करना बहुत ज़रूरी है. और हम क्या हो गया, और हाँ जब भी ऐसे दुपट्टे होते हैं तब तो फिर ऐसे हो गई पैराशूट वाले दुपट्टे. तो वेलकम टू द शो. और मैं बता रही थी हाँ कि बच्चों की मेमोरी सबके लिए कंसर्न की बात है कि बच्चों को जो वो स्कूल में याद करते हैं या जो हम याद कराते हैं उनको याद क्यों नहीं होता. क्या कोई ऐसा जादू है, कोई ऐसा कोर्स है, कोई ऐसी चीज़ है, कोई वजीफ़ा हो, कुछ जो भी बताएं कि बच्चों की हम अपनी मेमोरीज जो हैं वो तेज़ कैसे करें, और साथ में फिर खुद पे भी काम करें. बहुत सारे एडल्ट्स को ये इशू सीरियस आ जाता है, क्योंकि जब वो काम कर रहे होते हैं उनको चीज़ें भूल जाती हैं. बॉस ने क्या इंस्ट्रक्शन दी, क्या ईमेल आई, मुझे अब ये करना है, एंड ठक ब्लैंक, याद ही नहीं. तो मुझे बड़ा अच्छा लगा जब मुझे पता चला कि एक वर्ल्ड क्या कहते हैं, एक वर्ल्ड कॉन्टेस्ट होता है, सारा कंपटीशन होता है, चैम्पियनशिप होती है, जिसमें एक्चुअली दुनिया भर से लोग जो हैं पार्टिसिपेट करते हैं मेमोरी चैलेंज के लिए. और ये हर साल होता है. 29 ईयर से कंपटीशन हो रहा है, मुझे उसके बारे में पता ही कोई नहीं था. और आपको क्या ये पता है कि जो इस साल कंपटीशन चैम्पियनशिप हुई उसमें जो फर्स्ट पोजीशन पे आई शी इज़ अ पाकिस्तानी, एम्मा उनका नाम है, 18 साल उनकी उम्र है. और मेमोरी चैम्पियनशिप में जो ऑनलाइन इस साल कोविड की वजह से जो थी क्या कहते हैं मुनक्कद हुई, माशाल्लाह हमने उसमें गोल्ड मेडल जीता है. आर वी सेलिब्रेटिंग? यस वी आर सेलिब्रेटिंग, और ज़ोर से सेलिब्रेट करना चाहिए. फिर ध्यान गया कि अगर उन्होंने चैम्पियनशिप जीती है तो उनको तैयारी किसने कराई. तो क्या ये एक कुदरती गॉड गिफ्टेड चीज़ है कि भी फलां की मेमोरी बहुत अच्छी. मेरी अम्मी को हर टेलीफोन हर नंबर याद होता था, कभी वो कहीं लिखती नहीं थी. अम्मी वो अंकल का क्या नंबर है, हाँ बेटा ये नंबर है, खाला का नंबर क्या है, मेरी फलां फ्रेंड का नंबर क्या. अम्मी को नंबर याद होते थे. तो कुछ लोग होते हैं गिफ्टेड और कुछ लोग होते हैं नॉट गिफ्टेड. तो क्या ऐसे लोग जिनकी मेमोरी कमज़ोर है, याद नहीं रख पाते, कोई कोर्स करके, कोई पढ़ के, कोई टेक्निक के साथ अपनी मेमोरी तेज़ कर सकते हैं? क्या एमा ने भी ऐसा किया? इज शी नेचुरली गिफ्टेड या शी वॉज ट्रेन्ड फॉर दिस, शी वॉज प्रिपेयर्ड फॉर दिस, शी हैज़ वर्कड हार्ड फॉर दिस? वो हम पूछेंगे. एंड विल स्टार्ट विद द इंस्ट्रक्टर ऑफ कोर्स जो कि सनिया आलम है, और उनसे पूछेंगे कि हाउ इज़ इट इवन पॉसिबल, और क्या हम अपने बच्चे, खासतौर पे अपने मियाँ, वो सब भूल जाता है. उनको एनिवर्सरी कब थी जानू, पता नहीं, वही तो थी, तभी तो हुआ था, पहली दफ़ा कब मिले थे, पहला तोहफा क्या दिया था, पूछे ज़रा मियाँ से, जो मजाल है किसी को याद हो. तो इसलिए इन लोगों का कोई इलाज है, कोई होप है. अस्सलाम वालेकुम सनिया. वालेकुम सलाम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग अस. इसका इट्स एन ऑनर. माशाल्लाह हमारी बच्ची जीती है भाई, शाबाश गुड़िया, फखर है हम सबको तुम पे. माशाल्लाह तेरे मेडल्स हैं, तुम बैठी कैसे हो सीधा. ये तो अभी सारे नहीं हैं. सारे नहीं और क्या है? बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स में हिस्सा लिया है हमने, हम आपको बताते हैं डिटेल में. हमें बिल्कुल बताएंगे, ऐसे थोड़ी मैं आपको जाने दूंगी. अच्छा सनिया टेल अस अबाउट दिस, एक तो चैंपियनशिप प्लस ये कि ये ट्रेनिंग प्रोग्राम क्या है, आज सब बताना है आपने. सब बताऊंगी.
تو 2 سال پہلے پروجیکٹ ایک لانچ کیا تھا کراچی میں پاکستان میں جس کا نام ہے انسٹیٹیوٹ آف ہیومن میموری ڈیولپمنٹ انٹرنیشنل. اور اس پروجیکٹ میں ہم سپر لرننگ کورسز لے کر آئے ہیں پاکستان میں. سپر لرننگ کا اگر مختصر سا جواب دوں تو وہ یہ ہے کہ کیسے کم ٹائم میں آپ تیزی سے سیکھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں اور چیزیں میمورائز کر سکتے ہیں. اچھا لیکن سر میں شروع میں پوچھا کہ کیا یہ کوئی گفٹیڈ چیز ہے کہ جی بس کچھ لوگوں کی ہوتی میموری زبردست ہے, یا یہ کہ جن کی میموری کمزور ہے, ریٹین نہیں کر سکتے, یاد نہیں رکھ سکتے, ان کو آپ امپروو کر سکتے ہیں ان کے؟ بالکل, میں وہیں پہ آ رہی تھی. جی بالکل. تو جو یہ پروجیکٹ ہے انسٹیٹیوٹ آف ہیومن میموری ڈیولپمنٹ, اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ اسٹوڈنٹس کی, پروفیشنلس کی یہ ابیلٹیز بڑھانا, جس میں یادداشت ہے, جس میں اسپیڈ ریڈنگ ہے, جس میں مائنڈ میپنگ ہے. اور اگر میں اس کو ایجوکیشن سسٹم کو سامنے رکھوں اور اس پہ بات کروں تو کیا ہوتا ہے کہ جیسے آپ اپنا ابھی انٹروڈکشن بھی دے رہی تھی, اس میں آپ نے بولا کہ بچوں کو رٹا مارنا پڑتا ہے اور بہت کچھ یاد کرنا پڑتا ہے اور ان کی میموری اچھی نہیں ہوتی. اس کا ارے ان کو تو یہ نہیں یاد رہتا بیٹا کمرہ صاف کر دینا, اوکے ماما جوتے الماری میں رکھ دینا, اوکے ماما نہا لینا, دانت برش کرنا, اوکے بیٹا کیا نہیں میں بھول گیا. ان کے تو یہ بھی مسائل ہیں کیونکہ ٹرینڈ نہیں ہے میموری. صرف فرق اتنا ہے کہ جیسے ہم باڈی کو فٹ کرنے کے لیے فٹنس کرتے ہیں, اس طرح مائنڈ کو فٹ رکھنے کے لیے ہم کچھ نہیں کرتے. ہم بچوں کو بولتے ہیں بیٹا اسکول جاؤ, اچھے سے پڑھ کے آنا, اور ٹیچر بولتی ہے بیٹا یہ رہی کتاب, اس کو یاد کر کے آنا, اگلے ہفتے ایگزام ہے. ان بٹوین بچوں کو, اسٹوڈنٹس کو ہم میں سے کوئی بھی نہیں بتا رہا کہ کیسے, ہاؤ ٹو میمورائز, ہاؤ ٹو ریڈ, ہاؤ ٹو لرن. اور یہ اس ہاؤ ٹو ڈو اٹ کا جواب ہمارے انسٹیٹیوٹ کے پاس ہے, اور وہ کورسز کے ذریعے ہم لے کر آئے ہیں کیونکہ ہم پاکستان کا جو ہے, پاکستان کی عوام کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں کہ وہ جو ہم کہہ رہے ہیں سپر لرننگ ہو سکتی ہے, کم ٹائم میں آپ سیکھ سکتے ہیں, وہ اس چیز کا ہر ایک فائدہ اٹھا سکے. کتنے عرصے میں؟ تو یہ میں بولنے والی تھی کہ جیسے اگر ہم بولنے والی ایجوکیشن اگر ہم بولتے ہیں کہ 12 سال کی بیسک ایجوکیشن ہوتی ہے, ہمارا ماننا یہ ہے کہ, اور ماننا نہیں ہے کہ ہم سب بھی یہ کر چکے ہیں کہ 1 سے 2 سال میں 12 سال کی ایجوکیشن آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اور کیوں؟ ایک پھر بتانا. 1 سے 2 سال میں یہ سپر لرننگ ابیلٹیز استعمال 1 سے 2 سال میں کتنے 12 سال کی ایجوکیشن آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. 12 سال کی ایجوکیشن کیونکہ چاہیے نہیں آپ کو اتنا ٹائم. اگر آپ کی یادداشت کام کریے, اگر آپ کے پاس اسپیڈ ریڈنگ سکلز ہے, اگر آپ کے پاس انفارمیشن مینجمنٹ کی ابیلٹیز ہے, تو یہ سارا چیز آپ بہت لیجرلی آرام سے 1 سے 2 سال میں کر سکتے ہیں. اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں, ان لوگوں نے بھی اسی کے ذریعے اپنی پڑھائی کر رہے تھے کی ہے مہینوں میں. میں نے اپنے جو ہے امریکہ میں ہائی اسکول جو ہے 11 سال کی عمر میں کمپلیٹ کر لیا تھا ہوم اسکولنگ کے ذریعے. 100+ جو ہے کتابیں پڑھی تھی, 100+ ایگزامس دیے تھے اسی کے ذریعے. تو تمہیں کس نے ٹریننگ کرائی تھی اور کیا فارمولا تھا آپ کا, مطلب وہاں؟ میں نے مجھے ڈاکٹر عالم, جن کا یہ پروجیکٹ ہے, ہمارے ہم سب کے استاد ہیں, وہ یہ لے کر آئے ہیں پاکستان میں, اور ان کی ویژن. لیکن تم نے کیسے کر لیا تھا اتنی جلدی, اتنے سے؟ تو یہ چیزیں استعمال کی تھی نا, میموری ٹیکنیک استعمال کی, اسپیڈ ریڈنگ استعمال اس ایج میں. تو وہیں سے یہ بات آئی تھی کہ پاکستان میں یہ چیز ہونی چاہیے, پاکستان کو ہیلپ کرنی چاہیے. مینٹل لٹریسی ہر گھر کا ہی تقریباً مسئلہ ہے, یہ تو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. پھر کیا ہوتا ہے کہ بچوں کو کیا کریں, کاؤنسلر کے پاس لے کے جائیں, کوئی اس کا کوئی خاص ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ہم کسی کی تلاش میں, اینڈ آئی تھنک یو ہیو دا سولوشن اف اٹ ریئلی ورکس. یہ چیمپئن کیسے بنے؟ میں پوچھتی ہوں نا, ابھی تو میں ٹیسٹ لوں گی. اما تم پہلے سے تیز تھی بیٹا, یا یہ کہ بعد میں تیز ہوئی ہو؟ میں بالکل نارمل تھی. ہم سب میں یہ ایبلٹی ہے کہ ہم اتنی تعداد میں انفارمیشن کو میمورائز کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں. میں نے جب 2 سال پہلے انسٹیٹیوٹ آف ہیومن میموری ڈیولپمنٹ سے ٹریننگ لی تھی تو وہ میں نے اپنی پڑھائی کو بہتر کرنے کے لیے لی تھی. پہلے کیا مسئلہ تھا اینڈ ہاؤ اٹ ہیلپڈ یو؟ پڑھائی میں پہلے کیا مسئلے تھے جو بعد میں ٹھیک ہو گئے؟ ایز اسٹوڈنٹس ہم سب کو, جیسے انہوں نے کہا, کوئی نہیں بتاتا کہ کیسے سیکھنا ہے, کیسے میمورائز کرنا ہے. تو میں بھی اس اسٹرگل سے گزر رہی تھی, رٹا مارنے کی, اینڈ ایگزامس میں پڑھائی صحیح سے نہیں ہو رہی تھی. تو ود دیز کورسز مجھے یہ پتہ چلا کہ ہر اسٹوڈنٹ کو اس کی ضرورت ہے, کیونکہ اٹ ریئلی ہیلپس ان میمورائزنگ انفارمیشن اینڈ یوٹیلائزنگ یور ٹائم. اور اس کے علاوہ مطلب کیا ہارڈشپس تھے اس کے علاوہ پڑھائی میں, اور کیا تھا؟ نارمل تم چیزیں کچھ بھول جاتی تھی, کچھ ایسا تھا یا جسٹ ٹو امپروو یور اسٹڈیز کا؟ یس, تو ٹریننگ لینے کے بعد مجھے اس میں بہت مزہ آیا,
اور مجھے یہ بہت انٹرسٹنگ لگا. تو دین میں نے اور میرے پیرنٹس نے نہیں مجھے تم تھوڑا عام لفظ میں بتاؤ نا کہ اس کے بعد میں کتاب دیکھتی تھی تو میں پہلے 1 گھنٹے میں پڑھتی تھی تو میں نے 10 منٹ میں پڑھنی شروع کر دیا, مجھے یاد بھی تھی. اس لیے میں اس طرح جاننا چاہتی ہوں ان سمپل ورڈس کہ تمہاری کیسے لائف چینج ہوئی, تمہاری کہتے ہیں نا پرفارمنس کیسے بہتر ہوئی. سو اگر میں چیمپئن شپ کی ایگزامپل دے دوں, نہیں اس سے پہلے یہ کورسز کرنے سے یا میموری امپروونگ ٹیکنیک سے فائدہ بیٹا کیا ہوا؟ اچھا میں یہ بتا دیتی ہوں, ان کا بیسکلی ایوریج تھی یہ, مطلب ناٹ سو گریٹ ان کی پرفارمنس تھی تو پڑھائی میں, اور پڑھائی کی پرفارمنس اچھی نہ اس میں ایک مسئلہ میموری ہے. بالکل اینڈ فوکس. بالکل, کیونکہ اگر جیسے ایگزامس کی بات ہم لے لیں تو اسٹوڈنٹس کتابیں سارے نکالتے ہیں, نوٹ سارے نکالتے ہیں, وہ کرام کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس رٹے کے بیس پہ جا کے ایگزامس دے کر آ جاتے ہیں. اور اگر ہم سالوں سال بچوں کو پڑھائی کروا رہے ہیں تو پھر کیا فائدہ کہ ریت کی طرح ان کے ہاتھوں سے وہ انفارمیشن نکل جاتی ہے. تو ایما کا جب انہوں نے اسٹڈیز کے لیے لیا تو ان کا مقصد یہ تھا کہ کوئکلی کر لیں, اور یہی ہم پاکستان میں کروا رہے ہیں. تو پھر یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ 1 آور میکسیمم ایک دن میں پڑھائی کر لی, 1 آور میکسیمم, اور اس 1 گھنٹے میں آپ 4 گھنٹے کی پڑھائی کر لیتے ہیں. کیا اسپیڈ آف ریڈنگ تیز ہو جاتی ہے یا کیا ہوتا ہے؟ سو تینوں کورسز میموری اسکلز, مائنڈ میپنگ اینڈ اسپیڈ ریڈنگ کو ملا کر آپ 1 گھنٹے میں 4 گھنٹے کی پڑھائی بالکل کر سکتے ہیں. دیٹس ہاؤ 12 سال کی پڑھائی ہم 1 سے 2 سال میں آسانی سے کمپلیٹ. چلو بھائی اب میں بھیج رہی ہوں تمہارے پاس اسٹوڈنٹ, اس پہ کام کرو, اس کا نام ہے اذان. ٹھیک ہے نا؟ پرفیکٹ. ہاں اگر اس پہ کام کر لیا, اس کو تیز کر لیا تو بس میں مان جاؤں گی, مطلب ماشاء اللہ میری اسٹرگل ہے وہ آسان ہو جائے. اینڈ آئی ول اوبیسلی رپورٹ دس آلسو اگر ایسا ہو جاتا ہے. اچھا یہ بتاؤ یہ کورسز کا یہ کیا کرتے ہیں؟ مائنڈ میپنگ میں نے اتنا سنا ہے, اور یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو سمجھ نہیں آتی. کبھی آپ سنتے سر اسٹیم ایجوکیشن بتا کے لوگ مجھے تنگ ہو گئے, پھر میں کہتی ہوں اچھا مطلب کیا ہے اس کا. تو واٹ از مائنڈ میپنگ, پھر کیا تھا مائنڈ کی کیا ہے؟ اسپیڈ ریڈنگ ہے, اسپیڈ ریڈنگ, تیسری چیز کیا ہے؟ اینڈ میموری اسکلز. میموری اسکلز. میں یہ کورس کر سکتی ہوں؟ بالکل, کورسز ہم نے بالکل مختصر سے رکھے ہوئے ہیں, اور 30 گھنٹے کا ہمارا ایک کورس ہوتا ہے, چاہے وہ میموری کا آپ لیں, چاہے وہ اسپیڈ ریڈنگ کا لیں یا مائنڈ. ہفتے میں کتنے دن؟ 10 دن کا ٹوٹل ہوتا ہے, 10 سیشنز اور 3 آورز ایچ سیشن. اب آپ نے جیسے پوچھا کہ ڈیلی آتے ہیں یا ہفتے میں 2 دن 3 دن 1 دن؟ 10 دن لگاتار ہوتا ہے. اوہ واو. تو لیکن آپ صرف 30 آورز میں ایک وہ پوری اسکل حاصل کر لیں گے. تو اس ایسی چیز میں تو ٹائم دینا چاہیے. اور جیسے آپ نے ایج پوچھا, بتاؤ بچوں کی, 12 سال کے بچے آ رہے ہیں؟ جی ہم لیتے ہیں 10 سے ابو, اور یہ صرف اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں ہے, یہ بالکل پروفیشنلس کے لیے بھی ہے. جیسے کہ ہم پاکستان آرمی کے کمانڈ اسٹاف کالج کے 800 آفیسرس کو ٹرین کر چکے ہیں آلریڈی, اور کارپوریٹ کمپنیز کو PCSIR منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے اس میں بھی ہم کر چکے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اڈلٹس کے لیے بھی ہیں, پروفیشنلس کے لیے بھی. مائنڈ میپنگ کیا ہے؟ مجھے مائنڈ میپنگ کیا ہے کہ مائنڈ میپنگ از آرٹ آف سمرائزنگ, کیسے آپ لارج اماؤنٹ آف انفارمیشن کو آرگنائز کر سکتے ہیں اور سمرائز کر سکتے ہیں. تو وہ کوئی ویژول ڈائیگرام ٹائپ چیز ہوتی ہے. اپنے گیسٹ کو میں کچھ کو تمہارے پاس بھیجوں گی, آ کے اتنی بات لمبی کھینچ دیتے ہیں نا کہ وہ اس کو میں کہتی ہوں نہیں بھائی سمرائز کرنا ہے, 10 منٹ ہے. تو وہ ایک واقعی اتنی سی انفارمیشن کو کر ہی نہیں سکتے شرنک, ان کو ایکسپلین کرنا ہوتا ہے. بھی آپ ایک تو پہلے کورس رکھیں میرے گیسٹ کے لیے کچھ. اچھا, اور یہاں پر ہم جو سمرائز کرنے کی بات کریں, جیسے ٹیکسٹ بکس کو آپ نے لے لیا, کتابوں کو, اگر ایجوکیشن کی جو کتابیں اس کو آپ نے لے لیا, اور ایک اگر اتنی موٹی آپ کے پاس کتاب ہے 200 پیجز کی, تو آپ 10 سے 15 مائنڈ میپس میں اس انفارمیشن کو سمرائز کر سکتے ہیں. اچھا یہ میپنگ ہو گئی. یہ مائنڈ میپنگ, شرنکنگ دی انفارمیشن, یا کہتے ہیں نا خلاصہ اردو میں, کہ آپ کسی بھی کتاب کا خلاصہ, چیپٹر کا خلاصہ, خط کا خلاصہ اور بات کا خلاصہ. کہ بچے کبھی کبھی اتنا لمبی ڈیٹیل پہ, مما تو میں ادھر گیا تو پھر جب میں وہاں جا رہا تھا تو اتنی, ارے بھائی بات کرو جلدی, ٹائم کوئی نہیں. تو بچے پھر اس بات کو بہت کھینچتے ہیں. اچھا یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کی میموری کمزور کر دی جائے, یہ سکھاتے ہیں. کمزور کر دی جائے, ہاں یہ خاص ریورس کرنا نہیں آتا. نہیں کچھ ہوتے ہیں ہسبینڈ وغیرہ جو پرانی باتیں یاد ہے. تمہاری پھپھی نے مجھے چائے کا نہیں پوچھا تھا, مجھے یاد ہے تمہارے ابا جب میں اس وقت گیا تھا انہوں نے مجھے وہ والی بات کی, آج تک میرے دل میں ہے, وہ بھولوں گا نہیں میں. تو ایسے میں آپ کہتے ہیں او بھائی ان کو یہ واقعات بھول جائیں, یا بیگمات کو ایسی باتیں کچھ یاد ہوتی تھی. مجھے اچھی, میں نہیں بھولوں گی آپ کی امی کی بات, اور آپ نے جو مجھے وہ جوڑا نہیں دلایا تھا نا وہ میرے دل میں ہے بات, میں نہیں بھولوں گی. تو ایسے لوگوں کے لیے بھی کوئی کورس ہونا چاہیے جو بھول جائیں ایسی باتیں, کتنا اچھا ہو. اچھا کمنگ بیک ٹو آور ٹاپک اینڈ ڈسکشن, مائنڈ میپنگ ہوگی. اسپیڈ میں کیا کراتے ہو تم لوگ؟ اسپیڈ ریڈنگ. اچھا, اسپیڈ ریڈنگ میں یہ ہے کہ آپ تیزی میں پڑھ سکیں. پروسیسنگ کی جو گھنٹہ ہو گیا زان نے ایک پیج پڑھا, بیٹا آگے چلو, ماما کر رہا ہوں نا, آئی انڈرسٹینڈ دس اسپیڈ نہیں. جی, برین کی پروسیسنگ پاور کو بڑھانا ہوتا ہے, اور اس میں اسپیڈ میں
विद इन मिनट से लेकर 1 घंटे तक किताब ख़त्म कर लेना। सर ये कैसे होगा? ये आप आए ना हमारे पास, हम आपको सिखाते हैं। आना पड़ेगा? आना पड़ेगा। और ये पाकिस्तान की बेहतरी के लिए ये लेकर आया है ताकि अवाम इस चीज़ का फ़ायदा उठाए। और आप इमेजिन करें अगर हर बंदा अपनी दिमाग की सलाहियतों को इस लेवल पे इस्तेमाल कर रहा होगा तो पाकिस्तान किस लेवल पे तरक्की करेगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल। और तीसरी चीज़ क्या है, तीसरा कोर्स? मेमोरी स्किल्स। वो क्या है? याददाश्त का। तो उसमें आप 30 आवर्स के लिए जो है आएंगे हमारे पास अगेन, और आपको याददाश्त कैसे सही करते हैं, आपकी याददाश्त का मैकेनिज़्म कैसा है, तो उसमें आपको वो सिखाएंगे। अब लोगों को ये लगता है कि जैसे उम्र के साथ याददाश्त ख़राब हो जाती है। ये सच भी है और नहीं भी। सच इसलिए है कि अगर आप, जैसे अगेन वो एग्जांपल दूंगी कि बॉडी फिटनेस के लिए काम करते हैं, ब्रेन फिटनेस के लिए काम नहीं करेंगे तो याददाश्त जो है उम्र के साथ ख़राब हो जाएगी। लेकिन अगर आप ब्रेन फिटनेस पे काम करते हैं, ब्रेन एजिंग रोकते हैं अपनी, तो आपकी याददाश्त उतनी ही शार्प होगी एज में भी जितनी आपकी बचपन में थी। अब इन लोगों के साथ जो सीनियर कैटेगरी में कम्पीट किया था जिन्होंने, वो हैं 62 ईयर्स ओल्ड, डोमिनिक ओब्रायन, जो प्रीवियसली 8 टाइम्स वर्ल्ड मेमोरी चैंपियन रह चुके हैं। और वो भी इसीलिए कम्पीट करते हैं फर्दर ताकि वो ये बात साबित कर सकें कि याददाश्त का उम्र से कोई ताल्लुक नहीं है। एंड मल्टीपल रिसर्चेस हैव ऑलरेडी। अच्छा, मैं एमा से बात करूंगी कि मुझे थक गए होंगे इतने, माशाल्लाह भारी भारी मेडल्स ने लिए। वो गोल्ड मेडल दिखाओ। ओह वाह, ये दिखाएं जरा ऊपर करके, इसको जरा देखें। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये इनका वर्ल्ड मेमोरी चैंपियन। एमा कितनी खुशी हुई होगी ना? बहुत खुशी हुई थी पाकिस्तान है का ना? इतने बड़े मुकाम पर नाम रोशन करने के लिए। विनिंग फॉर योर कंट्री, यस एब्सोल्युटली, ब्रिंगिंग ऑनर टू योर कंट्री, इससे Yes. बड़ी खुशी क्या हो? यस माशाल्लाह, वी आर सो प्राउड ऑफ यू। इनको Thank पूरी you. दुनिया से अप्रिशिएशन आई है, ऑल ओवर द वर्ल्ड, सोशल मीडिया, ईमेल्स, कॉल्स पे, कि आपने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। अभी हम 2 लोगों का वेट कर रहे हैं कि उन तक भी खबर पहुंचे, हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एंड हमारे प्रेसिडेंट। अच्छा, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और जानेंगे एमा से और बाकी बच्चियों से भी कि ये चैम्पियनशिप्स और ये जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं इसमें मेमोरी चैलेंज होता कैसे है। फिर आप जो है अपने बच्चों से रिलेटेड या अपनी मेमोरी से रिलेटेड भी कोई सवाल और कोई कंसर्न है तो पूछ सकते हैं, सनिया उसका जवाब देंगी। तो बच्चों की जानिए ये मज़ेदार जर्नी, ट्रेनिंग और साथ में एक्चुअल जब एक्शन होता है तो फिर ये क्या करते हैं, किस तरह के सवाल। आई वांट टू नो, वेरी इंटरेस्टिंग, कि ये चैम्पियनशिप में टेस्ट कैसे करते हैं, चेक कैसे करते हैं, किस तरह के सवाल होते हैं, चैलेंजेस होते हैं, गेम्स होती है, क्या होता है। कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मॉर्निंग एट होम पे आज हम बात कर रहे हैं कि आपकी मेमोरी बेहतर कैसे हो सकती है। आप अपनी जो रीडिंग स्किल्स हैं उनको इम्प्रूव करें, तेज पढ़ें। सोचें कि बच्चे अगर रोज़ एक बुक पढ़ लें, जो हमने मूवीज़ में देखा है, लिमिटलेस और कुछ ऐसी IQ वाली मूवीज़ जिसमें तेज जो काम कर रहे हैं उसकी वजह से वो जीनियस हैं और वो कितना कुछ अचीव करते हैं। और एक्चुअली लाइफ में सनिया ने मुझे बताया कि ऐसे कोर्सेज हैं जिससे मेमोरी बेहतर हो सकती है। आप जो है 12 साल की पढ़ाई 1.5 साल में कर सकते हैं, ऑल दिस एंड मोर। और साथ में सबूत के तौर पे हमारे पास जो है वर्ल्ड चैम्पियनशिप माशाल्लाह जिन्होंने मेमोरी वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती हैं, एमा मौजूद है और बाकी भी हैं स्टूडेंट्स हैं इनके जिन्होंने वेरियस चैम्पियनशिप जीती हैं और मेडल से लदे हुए हैं माशाल्लाह। मेडल्स ही मेडल्स दिखाएं ज़रा यहाँ। तो एमा मुझे बताओ ये चैम्पियनशिप में होता क्या? सो मेमोरी चैम्पियनशिप 3 दिन की ओवर होती है एंड इसमें 10 डिसिप्लिन्स होते हैं, यानी 10 एग्ज़ाम्स आपकी याददाश्त को टेस्ट करने के लिए। इसमें आपको हज़ारों वर्ड्स, नंबर्स, नेम्स एंड फेसेस, डेट्स, ये सारे याद करने के लिए एक मखसूस टाइम दिया जाता है। उस टाइम के बाद दे आर रिमूव्ड एंड देन यू आर गिवन अ ब्लैंक शीट ऑफ पेपर जिस पे यू हैव टू रेप्लिकेट इट, जो आपने अभी मेमोराइज़ किया है। कितनी देर देते हैं मेमोराइज करने के लिए? डिफरेंट डिस्टेंस होते हैं, जैसे डेट्स 5 मिनट के लिए है, जिसे मैंने रिकॉर्ड भी तोड़ा है। ओह हाँ, Yes. पहला रिकॉर्ड कितना था? पहला था 154, तो मैंने 195 किया है। मतलब ज़्यादा आपने जवाब दिया। Yes. और पहले रिकॉर्ड किसका था, किस कंट्री का था? इंडिया का था। इंडिया का था, उसको आपने ब्रेक किया, उसकी तो मैं Yes. और ज़्यादा खुशी हुई माशाल्लाह। ये जो कंपटीशन था वर्ल्ड मेमोरी चैंपियनशिप 2020, इंडिया वालों के कोई भी ये रिकॉर्ड तोड़ो तो 16 ज़्यादा खुशी होती है और वो 16 बहुत रोए मुल्कों होंगे के घर साथ जाके।
16 मुल्कों के साथ कम्पीट किया था इस कंपटीशन में, जिसमें इंडिया, चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स, यूके, कनाडा, ये सारे मुल्क शामिल थे और 300 प्लस कंपेटिटर्स थे। फैंटास्टिक एमा, ब्यूटीफुल, माशाल्लाह, वेरी नाइस। तो मतलब पता है मैं भी चैंपियन थी। वो हमारे यहाँ ना बर्थडेज में ट्रे पे चीज़ें रखते थे, छोटी छोटी छोटी, इतनी बड़ी ट्रे आती थी, सबको हम दिखाते थे और उसके बाद ले जाते थे 3 मिनट 4 मिनट। उसमें मैं भी चैंपियन हूँ, लेकिन मुझे कभी कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं मिली। हाँ, गिफ्ट मिल जाता था, लेकिन वैसे कभी कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं मिली। तो लेकिन मेरा मुझे फेवरेट गेम, मुझे मेमोरी गेम्स बड़ी अच्छी लगती है। खैर ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। अच्छा सनिया, किसी ने पूछा अभी बड़ा अच्छा सा, किसी ने क्या घर से ही सवाल है, फैसल ने कहा इनसे पूछो कि ये जो मेमोरी है, ये आपको एक तो जो आप कोर्स कराते हैं उसमें बैठ के याद करके जवाब देना एक चीज़ है। हाउ अबाउट कि अगर वो प्रोफेशनल्स जो कि याद करके उनको एक्शन करना होता है, मोटर स्किल्स इन्वॉल्व है, कुछ याद करके उनको मतलब मूवमेंट्स करनी है, मेरा ख्याल अपने फ्लाइंग के बारे में पूछ रहे होंगे, तो वो ऐसे भी कोर्सेज होते हैं कि जिनसे उनको मेमोरी और एक्शंस याद हो, इससे फ़ायदा हो सकता है उनको? बिल्कुल। इन्होंने जो जैसे कंपटीशन की बात कर रहे हैं कि 3 दिन का था, नंबर्स याद करने पड़े, वर्ड्स याद करने पड़े, वो कंपटीशन की हद तक है। याददाश्त जो हम सिखाते हैं आपको, आपकी प्रोफेशनल और एकेडमिक नीड्स को के लिए सिखाते हैं। और याददाश्त का मकसद ही यही है कि अगर आप वो कोई एक्शन बेस्ड चीज़ें हो जो याद करना चाहते हो, चाहे वो एकेडमिक बुक्स हो जो आप याद करना चाहते हो, याददाश्त आपकी बेहतर हो जाएगी। अब आप वो हर जगह अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, अप्लाई कर सकते हैं, तो एक्शंस में भी उनको याद रहेगी। ये और सही बात है। वैसे ये क्या बात हुई, देखिए अगर कोई बात अगर आपको याद हो गई है, याद होगी तो फिर एक्शन सही तरह होंगे ना। कैसा सवाल है। हाँ जी, तो कुछ कह भी नहीं सकती। नई नई शादी, माशाल्लाह, क्या बात करें। तो फिर एमा तुम बताओ इस कंपटीशन के बारे में, तुम्हें ये सारे चैलेंजेस और क्या क्या था, पिक्चर्स के साथ क्या था, पूरा बताओ 1 by 1 सारे चैलेंजेस क्या थे। नेम्स एंड फेसेस का बता देना। नेम्स एंड फेसेस में जैसे आपको एक शीट दी जाती है जिसमें लेट्स से 300 नेम्स एंड पिक्चर होती है फेस की, एंड देन उसके नीचे नाम। तो उसको याद करने के लिए 15 मिनट मिलते हैं, एंड देन वो शीट हटा ली जाती है और 30 मिनट मिलते हैं उसको रिकॉल करने के लिए। इसमें भी मैंने रिकॉर्ड तोड़ा है। आई मेमोराइज 218 नेम्स इन 15 मिनट्स। माशाल्लाह, और वंडरफुल। मैं ये चैम्पियनशिप में हिस्सा इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मुझे और लोगों को इंस्पायर करना है, स्पेशली स्टूडेंट्स को, क्योंकि जो हम सालों लगा के स्ट्रगल और मेहनत के थ्रू गुजरते हैं अपने एग्ज़ाम्स पास करने के लिए, वो हमें नहीं करने की ज़रूरत। इन स्किल्स के ज़रिए बहुत आसानी से वो सेम चीज़ हो सकती है और आपका टाइम भी बहुत बच जाता है। अच्छा, अब 18 ईयर्स में तुम्हें ए लेवल्स लेट्स से क्लियर कर लेना चाहिए। आप एक्चुअली कितना आगे बढ़ चुकी हैं? मैं सॉरी हाँ हाँ, ये अभी ये सब लोग होम स्कूलिंग करते हैं और होम स्कूलिंग के ज़रिए ही इन्होंने अपने जो है पढ़ाई जब तक की है वो की है और जो कर रहे हैं। अब इसके साथ क्योंकि इन लोगों के पास बहुत टाइम होता है, तो ये फर्दर हॉबीज़ एंड फर्दर चीज़ें कर सकते हैं लाइफ में। हाँ, तो इसने और आगे यही कितने मुझे- साल की तुम्हें लगता है, जैसा था ना कि आप 12 ईयर्स की पढ़ाई 1.5 साल में कर सकते हैं, तो तुमने आगे कितना पढ़ लिया? मैं करंटली तो ए लेवल्स कर रही हूँ क्योंकि मैंने पिछले 2 साल से ही ये शुरू किया है। बट पढ़ाई में यूजुअली हमारा सारा टाइम चला जाता है, बट पढ़ाई के साथ साथ मैंने अपनी चैम्पियनशिप को भी बहुत टाइम दिया। 2 साल से मैं 6 से 8 घंटे अपनी कोच के साथ ट्रेनिंग ले रही हूँ। मतलब शायद पीएचडी भी हो चुकी हो। हाँ, आगे आप इतना क्योंकि पढ़ लेते हैं कि बिल्कुल, आपके actually the thing पीएचडी is, मास्टर्स के इक्विवेलेंट सीख लेते हैं। द थिंग इज़ कि अब तो डिग्रीज मानी भी नहीं जाती, क्योंकि जो टॉप जो इस वक्त $1 ट्रिलियन कंपनीज हैं वो सारे ये बोलते हैं कि इंसान की जो डिग्रीज हैं और जो सारे स्कोरिंग सिस्टम जो देखा जाता है वो अब एनी मोर इम्पोर्टेंट नहीं है। गूगल ये बोलता है, इलॉन मस्क ये बोलते हैं कि इंसान की दिमागी सलाहियतों की अब वैल्यू है। क्या वो किसी के पास है? क्या क्रिएटिवली आप दुनिया के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं? क्या क्रिएटिवली आप सॉल्यूशंस ला सकते हैं? क्या क्रिएटिव आइडियाज़ ला सकते हैं? और एजुकेशन में क्या होता है, सोल्यूशन फाइंडर्स उनको चाहिए, ना कि ये कि जी मेरे इतने A+ और A और ये वाले मेरे ग्रेड्स आप आए थे। यही मुझे बताएं। दिमाग और- वैसे तेज होना चाहिए। अच्छा, बीरा से भी बात करूंगी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? बीरा, यू 22। Yes, I'm अच्छा, हाउ हैज 22. दिस हेल्प्ड यू इन योर लाइफ? आपने कौन से कॉम्पिटिशन्स जीते? यस, थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर हैविंग मी ऑन द शो। और मैंने अभी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में जो हिस्सा लिया था टीम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए, तो मैं ग्लोबल रैंकिंग में 7th पोजीशन पे आई हूँ, टॉप 10 में। या और ओवरऑल अगर बात की जाए तो मैं मिस सानिया के साथ, वो मेरी कोच भी हैं और साथ साथ मैं
कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स भी कराती हूँ, मैं स्टूडेंट्स को ट्रेन करती हूँ, मैं अपनी हॉबीज़ को परस्यू करती हूँ, मैं ग्राफिक डिज़ाइनर भी हूँ, तो फ्रीलांसर। सो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं बिकॉज़ सुपर लर्निंग की टेक्नोलॉजीज़ के साथ जो कि मिस सानिया ने हमें सिखाई हैं एंड IHMD के थ्रू हमने किया है, तो आप टाइम सेव कर सकते हैं अपना। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक किताब जो आपको 1 साल लगता है कोर्स बुक पढ़ने में, यू कैन कवर इट इन अ मंथ, मैक्सिमम इन अ मंथ विद मोर कॉम्प्रीहेंशन एंड मोर एफिशिएंसी। आप उसको ज़्यादा रिटेन कर सकते हैं। सो हमने वो सारी चीज़ें यूज़ करते हुए मैंने और बाकी सब ने भी अपने एग्ज़ाम्स पास किए हैं। मैं ग्रेजुएट कर चुकी हूँ और आगे मैं मास्टर्स परस्यू कर रही हूँ और साथ साथ मैं लोगों को इंस्पायर कर रही हूँ क्योंकि एज अ टीम हमारा मकसद यही है कि पाकिस्तान की जो कौम है ओवर अराउंड द वर्ल्ड जो पॉपुलेशन है, हम उनको इंस्पायर कर सकें कि कैसे वो कम टाइम में ज़्यादा पढ़ सकते हैं और ज़्यादा रिमेंबर कर सकते हैं। जी, वेरी नाइस। तो मुझे बहुत सारे इस वक्त सवाल आ रहे हैं कि नादिया अगर हम ये कोर्स करना चाहें तो पाकिस्तान में कहाँ कहाँ ये अवेलेबल है, ऑनलाइन भी है या नहीं? हाँ संजय। अच्छा, माइंड मैपिंग जो कोर्स है वो ऑनलाइन अवेलेबल है हमारी वेबसाइट पे www.ihmd.co। और बाकी जो है स्पीड रीडिंग एंड मेमोरी स्किल्स और भी हमारे बहुत सारे कोर्सेज हैं जो वेबसाइट पे आप देख सकते हैं। वो हमारे पास कराची में आके आप कर सकते हैं। और अगर कॉर्पोरेट ट्रेनिंग है तो कॉर्पोरेट में हम ऑन साइट ट्रेनिंग यानी उनके पास भी जाकर हम ट्रेनिंग देते हैं। सुनिए, एक कोर्स करना मैंने, मेरे अब्बा ने, हमें सब याद रहता है सवाए नामों के। अच्छा, नाम नहीं मुझे याद रहते हैं। मैं इनसे मिलती हूँ, मैं कहती हूँ जी मैं आपको बाय फेस जानती हूँ, बाय नेम नहीं जानती। इनका और ये हमारी हमारे लिए प्रोफेशनल लाइफ में का कोर्स कितनी गलत बात होती है कि अगर आप किसी से मिले हुए हैं और आप उनको जी एग्जैक्टली एम्बैरेसिंग होता है कि आप अब्बा मेरे तो दामादों के नाम भूल जाते हैं, शादी सालों की हुई हुई है कोई और नाम से बुलाते हैं, और खास तौर पे पता है 2-3 नाम तो उन्होंने हर एक कोई बोले हुए हैं। हाँ, वो सिबकतुल्लाह, पता नहीं क्यों हर दवाई का नाम गलत। तो ये उनको मैं बचपन से देखते जा रही हूँ। मेरे साथ भी है कि मैं नाम मुझसे याद नहीं रहते, तो मैं बार बार, और जो कॉमन नेम्स है ना वो तो भूल जाओ कभी याद होने। तो अच्छा, इसमें हाँ, किस्सा से भी पूछेंगे। सॉरी, किस्सा टेल मी अबाउट योरसेल्फ। माशाल्लाह ये तीसरी इनकी स्टूडेंट हैं और ये भी बहुत सारे मेडल्स इन्होंने पहने हुए हैं। वंडरफुल, माशाल्लाह। आप अपना बताएं। मैंने अभी रिसेंट चैम्पियनशिप में वर्ल्ड रिकॉर्ड भी तोड़ा है एंड एज वेल एज मैं स्पीड रीडिंग चैम्पियन रह चुकी हूँ एंड माइंड मैपिंग में भी मैंने बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स वो किए हैं। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि IHMD के ज़रिए, जैसे इन लोगों ने बोला कि जो हम एक किताब उठाते हैं और उसको इतनी जिद्दोजहद से स्ट्रगल और स्ट्रेस में जाके मैंने जो पूरा एक एकेडमिक साल लगाती हूँ पढ़ने में, दैट इज़ नॉट नीडेड एट ऑल। हमारी ये मिसकंसेप्शन है कि हमें इतना टाइम ज़रूरी चाहिए। तो वो सेम किताब जो मैं 1 एकेडमिक ईयर में पढ़ती हूँ, वो सेम किताब आई कैन रीड एंड कॉम्प्रीहेंड एंड मेमोराइज दिस इन्फॉर्मेशन विद इन फ्यू आवर्स और इफेक्टिवली उसका एग्ज़ाम जाके मैं दे सकती हूँ इन एंड एस दैट एग्ज़ाम एफर्टलेसली। आपने जो वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है उसका बताएं। यस, और मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है हिस्टोरिक फीचर डेट्स में, मेमोरी में। तो उसमें क्या होता है कि 5 मिनट्स में आपको डेट्स दी जाती हैं। तो मैंने 241 फिक्शनल होती हैं, फिक्शनल ऐसा नहीं है कि एक्चुअल इवेंट्स हो, वो तो सबको Yes. याद होते हैं। यस फिक्शनल डेट्स होती हैं। बस ये वो आपको नंबर्स याद रखने हैं, वो नंबर और चीज़ें, एक फोटोग्राफिक मेमोरी चाहिए। और ये कि उस इन्फॉर्मेशन को आप लोग रिटेन भी करते हैं, अगले दिन भी Yes. याद रहता है, ये भी सवाल। जैसे मैं कुछ देखती हूँ तो मुझे कुछ देर के लिए तो फटफट याद होगा, अगले दिन नहीं याद रहेगा या 2 दिन इसका बाद। मैं जवाब देती हूँ। मेमोरी के याददाश्त के 3 स्टेप्स होते हैं। सही। हम जो सब लोग जिनका मिसकॉन्सेप्ट है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, हम जो लास्ट स्टेप है जिसे कहते हैं रिकॉल, हम उसको मेमोरी का नाम देते हैं कि आपका नाम आपने मुझे बताया तो था लेकिन याद नहीं, ठीक है। लेकिन पहले 2 स्टेप्स हम मेमोरी के मिस कर देते हैं। पहला स्टेप है रिकॉर्ड, कि आप इंफॉर्मेशन को दिमाग में रिकॉर्ड करें। नंबर 2 है रिटेन, वहाँ पर रख सकें उसको जब तक आप चाहते हैं, चाहे वो एग्जाम तक के लिए हो, चाहे वो फॉरएवर के लिए हो, या चाहे वो कल तक के लिए हो। एंड थर्ड स्टेप इज रिकॉल, कि जब आपको वो इन्फॉर्मेशन चाहिए सही टाइम पे आप रिकॉल कर सकें। तो रिकॉर्ड, रिटेन एंड रिकॉल, इसका अगर एग्जांपल दूं कि आप रिपोर्ट, रिकॉर्ड, रिटेन रिटेन एंड रिकॉल। ये तो मैं कब से कह रही हूँ, मैं भी यही कह रही हूँ बात कि जी आप रिकॉल कर सकें, रिटेन कर सकें। मैंने कोर्स नहीं अलग किया। तो ये अच्छा, तीनों ये स्टेप्स बड़ी नहीं interesting करेंगे बात तो है। आप इन्फॉर्मेशन आपके दिमाग में नहीं होगी। आप जैसे फ़ोन में अगर आप कोई कॉन्टैक्ट ढूंढ रहे हैं अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में जो आपने सेव ही नहीं किया, तो कैसे मिलेगा? नंबर्स याद हो, बिल्कुल। और अब तो क्या हुआ है कि लोग अपनी मेमोरी को चैलेंज भी नहीं कर रहे, प्रैक्टिस ही नहीं हो रही। नंबर सेव हो गए, एड्रेस सेव हो गए, हर चीज़ जो है आपको गूगल पे फौरन मिल जाती है। दिमाग की भी प्रैक्टिस होती है ना, वो प्रैक्टिस ही नहीं आप कर रहे। अच्छा, एक टिप बताओ नताशा, और मेरी एक ही डिमांड है आपसे इस वक्त बड़ी इंपॉर्टेंट, कि कोई टिप बताओ ऐसे कि जिससे पता चल जाए कि मतलब कोई फ़ायदा भी होना चाहिए लोगों के लिए जो अपनी मेमोरी घर बैठे इम्प्रूव कर सकें। ठीक है।
یہ ٹپ جو میں دینے جا رہی ہوں یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا. سب سے پہلے یہ بولوں گی کہ ایکسکیوز می, سنیں غور سے. جی ہاں نتاشا آپ بھی سنیں جنہوں نے میسج کیا. جو ہے یادداشت کا جو اس کو خود یاد نہیں ہے تمہیں سنیا کہ نہیں, میرا گلا تھوڑا بیٹھ گیا ہے. میں یہ کہہ رہی تھی ہم جو ہے اگر آپ اسٹیل لائف گزار رہے ہیں, رکی ہوئی ٹھہری ہوئی زندگی گزار رہے ہیں اور ریپیٹیشن میں گزار رہے ہیں کہ آپ سالوں سال روز اٹھ رہے ہیں اور ایک ہی کام کر رہے ہیں رپیٹ پہ, تو آپ کے برین اینڈ باڈی کی ایجنگ ہوگی جس میں آپ کی اسکلز بھی افیکٹ ہوں گی, آپ کی میموری بھی افیکٹ ہوگی, آپ کی کنسنٹریشن بھی افیکٹ ہوگی. آپ نے کرنا کیا ہے, اگر آپ اپنا میموری, فوکس اور برین کی اسکلز اور برین ایجنگ روکنا چاہتے ہیں, باڈی ایجنگ روکنا چاہتے ہیں, تو آپ نے ہر روز کچھ نہ کچھ نیا سیکھنا ہے, کچھ نہ کچھ نیا کرنا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو نیورل نیٹ ورک ہے برین کا وہ گرو کرتا ہے, وہ ایکسپینڈ کرتا رہتا ہے. تو آپ کی امیڈیٹلی برین ایجنگ, باڈی ایجنگ سب رک جائے گا. تو آپ ہمیشہ شارپ رہیں گے, فوکس رہیں گے اور آپ کی اسکلز پیک پرفارمنس پہ رہیں گی اگر آپ اپنے دماغ کو جو ہے روز کچھ نہ کچھ نیا اور کچھ نہ کچھ نیا سیکھ رہے ہوں گے, کر رہے ہوں گے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ٹپ ہے جس کو ہم نہیں کرتے. ہم ریپیٹیشن کی سائیکل کی لائف گزار رہے ہوتے ہیں, روز اٹھ کے وہی چیزیں. جیسے کیا فار ایگزامپل, جیسے روز اٹھ کے آفس جا رہے ہیں, آفس جا کے سیم کام کرنا کیا چاہیے. فار ایگزامپل کیا چیز روز آپ جو کہہ رہی ہیں کہ کرنا چاہیے. کچھ بھی آپ نیا کریں جو آپ نے کبھی کچھ نیا سیکھیں جو آپ نے کبھی نہ کیا ہو پہلے. مطلب آئی ایم شیور انہوں نے بھی یہ کیا, کورس کا حصہ ہوگا, انہوں نے بھی کیا ہوگا. بالکل, یہ کورس تو آپ کیا کر رہے تھے, کوئی کون ان میں سے مجھے بتائے گا. جیسے ایما کا میں آپ کو بتا دوں, ایما خود بتائے گی نا. ایما تم کیا کر رہی تھی. میں سوئمنگ میں بھی کمپیٹ کر چکی ہوں ان دبئی, سو دیٹ واز پارٹ آف ڈوئنگ سم تھنگ نیو بیکاز میری باڈی جسٹ لائک دا باڈی, برین از آلسو اے مسل اینڈ اگر میموری کو نہ یوز کریں تو وہ آپ کھو دیں گے. تو آئی وڈ سجیسٹ کہ سب کو یہ کورس لینا چاہیے. تو سنیا یہ گھر میں جیسا میں بتایا کہ اگین ہاؤس وائف کیا کرے, ایک گھر میں بیٹھی ہوئی عورت, آفس جانے والا آدمی, وہ کیا کر سکتے ہیں, بچے کیا کر سکتے ہیں ٹو امپروو دیئر میموری. کوئی ایسی ٹپ بتاؤ جو ان کے لیے بھی پاسبل ہو. اچھا, تو اول تو سب سے پہلے کہ یہ کہ مجھے موقع دیں کہ آپ کو میں ٹریننگ دے سکوں تاکہ آپ پراپرلی سب کچھ سیکھیں. اس کے علاوہ ایسوسیشن ایک ٹپ ہے کہ انسان کے دماغ کی عادت ہے کہ وہ ہر چیز ایسوسیٹ کرتا ہے, لنک کرتا ہے ایک چیز سے دوسری چیز کو. آپ کا دماغ کوئی بھی چیز جو ہے ان لنکڈ نہیں چھوڑ سکتا. تو اگر آپ ایک انفارمیشن کو جو ان نون انفارمیشن ہے یا ایبسٹریکٹ انفارمیشن ہے, اگر آپ اس کو لنک کر دیتے ہیں کسی ایسی چیز سے جو آپ آلریڈی جانتے ہیں, جو آپ کے دماغ میں آلریڈی انفارمیشن ہے, تو یہ پاور آف ایسوسیشن جو ہے آپ کو امیڈیٹلی ہیلپ کر دے گی. فار ایگزامپل اگر ہم چہرہ, میں نے آپ کو بولا کہ ان کا نیمز اینڈ فیسز کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے, تو آپ چہرے کے فیچرز جو ہے وہ لنک کرتے ہیں وتھ سم تھنگ دیٹ یو نو. یہ کوئک ٹپ دے رہی ہوں آپ کو, یہ ایسا اس ٹیکنیک کا پارٹ ہے جس میں آپ چیزیں یاد کر لیتے ہیں. تو پاور آف ایسوسیشن. صحیح. اچھا, گھر والوں کا, فرینڈس کا کیا رسپانس ہوتا ہے جب آپ لوگ جیتتے ہیں, تم بھی بتاؤ ایما. گھر والے بہت خوش ہیں کہ میں پاکستان کا نام روشن کر رہی ہوں آبویسلی, اینڈ میرے فرینڈس بھی میموری میں, مائنڈ میپنگ میں اینڈ اسپیڈ ریڈنگ میں کمپیٹ کرتے ہیں میرے ساتھ. سو اٹس ہیلپنگ ایوری ون اینڈ آئی سجیسٹ کہ سب کو یہ کورس لینا چاہیے. جی ابیرا. یس, جیسے کہ ایما نے کہا کہ ایوری بڈی از ریئلی ہیپی بیکاز ہم پاکستان کو ورلڈ لیول پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور اس نے ہماری لائف ہر طریقے سے آسان بنا. آگے کیا پلان کر رہی ہو, مطلب آگے کیا پلان کر رہی ہوں؟ آگے میرا یہی پلان ہے, ہم سب کا یہی پلان ہے ٹو انسپائر پیپل کہ وہ کیسے اپنے دماغ کا صحیح استعمال کر سکتے ہیں اور کیسے ہم, کیونکہ اپنے برین کو بہت انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں, اس کی پاور کہیں گنا زیادہ ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں اس سے. تو ہم نے ابھی اپنی پاور کو ٹیپ کرنا شروع کیا. پاور ان دا سینس کہ ہم کیسے ان ٹیکنیکس کو یوز کرتے ہوئے اپنے برین کو استعمال کر سکتے ہیں. اچھا, آگے کچھ کیا کرنا ہے, کیا پروفیشنل بننا ہے, کس فیلڈ میں جانا ہے؟ ابھی میں پروفیشنلی جو ہے ٹریننگز بھی دیتی ہوں کارپوریٹ کو, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا. سیم یہی آپ ایز این انسٹرکٹر ہیں. ایز این انسٹرکٹر میں کمپٹیشنز میں حصہ لیتی ہوں, ساتھ ساتھ میں مجھے شوق ہے گرافک ڈیزائننگ کرنے کا, تو میں اپنی ہابیز وہ بھی کرتی ہوں. کسا تم کیا کرنا چاہتی ہو آگے؟ آگے میں یہی کرنا چاہتی ہوں کہ اور ورلڈ ریکارڈز توڑوں اور نئے اسٹینڈرڈز. اسی فیلڈ میں جانا ہے ایز این اسی فیلڈ میں. انسٹرکٹر. سیم ود یو, سیم ان یور کیس ایما. بیکاز یہ اتنی مزیدار چیز ہے کیونکہ ہمیں کبھی
बचपन से नहीं सिखाया गया कि कैसे सीखना है. और ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स और चाहिए, और इंस्टीट्यूट्स तब होंगे जब इंस्ट्रक्टर्स होंगे. So I think it's fantastic कि आप भी इसी फील्ड में आके और लोगों को मोटिवेट, इंस्पायर करेंगे और उनकी लाइफ जो है उससे चेंज हो जाएगी. एंड अल्टीमेटली इट विल अफेक्ट ऑल ऑफ अस. हमारा मुल्क उनको उसको बहुत फ़ायदा होगा, हमारे मुल्क का नाम रोशन होगा. और ऐसा यूथ इमेजिन जो नई जनरेशन हो वो इतनी तेज़ और उसका उनकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी हो, ज़्यादा पढ़ पाएँ, अच्छा डिलीवर कर पाएँ, तो और क्या चाहिए. माशाल्लाह, ऑल द बेस्ट टू यू सनिया. अच्छा, सब आपसे कांटेक्ट भी करना चाह रहे हैं, उसके बाद जो है तुम्हें ढूंढेंगे. और किस तरह ढूंढें? वेबसाइट www.ihmd.co. ओके, ऑल द बेस्ट टू यू. और